दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म आज मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा कर रहे हैं, जहां वो सदर शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान के इंतकाल पर ताज़ियत करेंगे। वज़ीर ख़ारजा ने दो टोक अल्फाज में कहा है कि चीन पाकिस्तान सदाबहार तज़वीराती शराकतदारी के दुश्मनों को माफ़ नहीं किया जाएगा। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निजी मलकियती मकामात पर जलसे करने की इजाज़त नहीं दे सकती। सदर ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में बढ़ते हुए मौक़े से इस्तिफ़ादा करने के लिए नौजवानों को हुनरमंद बनाने पर जोर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के एक पैनल ने पाकिस्तान की तरफ से पेश की गई 2 करारदादों की मंजूरी दी है, जिनमें गलत मालूमात के खात्मे और सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया गया है। आज सुबह ज़िला खुजदार के इलाके रुस्तमाबाद में एक ट्रक और ऑयल टैंकर के तसादुम में 6 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा कर रहे हैं, जहां वो मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान के इंतकाल पर ताज़ियत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म कल वली अहद मुत्तहिदा अरब अमारात शहज़ादा शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से ताज़ियत करेंगे। इससे कबल उन्होंने एक ताज़ियती पैगाम में कहा कि शेख ज़ैद बिन सुल्तान अल नहयान ने मुत्तहिदा अरब अमारात की फ़ेडरेशन की बुनियाद रखी, जबकि शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान ने उसे मुस्तहकम किया और शानदार तरक्की की मिसाल कायम की। शहबाज शरीफ ने कहा कि शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान मुत्तहिदा अरब अमारात की तरक्की के लिए अपने वालिद के विजन को नई बुलंदियों तक ले गए और इस मकसद के लिए उन्होंने निस्फ सदी तक मुसलसल अनथक काम किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान की वफ़ात मुस्लिम उम्मा के लिए एक अजीम नुकसान है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान के इंतकाल पर UAE के बरादर आवाम से इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान में 3 रोज़ा कौमी सोग मनाया जा रहा है। दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जारी करदा एलामिया के मुताबिक इतवार तक 3 रोज़ा सोग के दौरान कौमी परचम सरनिगूं रहेगा। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान आसिम इफ्तिखार ने एक बयान में कहा है कि पाकिस्तान की हुकूमत और आवाम को शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान के इंतकाल की खबर सुनकर इंतहाई दुख और अफसोस हुआ है। उन्होंने कहा कि शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान के इंतकाल से मुत्तहिदा अरब अमारात एक दूर अंदेश रहनुमा और पाकिस्तान के अवाम एक मुखलिस दोस्त से महरूम हो गए हैं। उधर मुत्तहिदा अरब अमारात की फेडरल सुप्रीम काउंसिल ने शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान को सदर मुंतखब कर लिया है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि किसी को भी पाकिस्तान और चीन की आहनी दोस्ती को नुकसान नहीं पहुँचाने दिया जाएगा। उन्होंने कराची में दहशतगर्दी के हमले के हलाक शुदगान की याद में आज इस्लामाबाद में एक ताज़ियती तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान और चीन के सदाबहार तज़वीराती ताल्लुकात के दुश्मनों को हरगिज़ माफ़ नहीं किया जाएगा। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कराची वाक़े पर अफसोस का इज़हार करते हुए कहा कि हम इस घिनौने हमले के ज़िम्मेदारों को मिसाली सज़ा देने तक चैन से नहीं बैठेंगे। हमले में 3 चीनी असातिज़ा हलाक हो गए थे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि ये पाकिस्तान और चीन की दोस्ती पर हमला था और इससे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि चीनी असातिज़ा हमारे तलबा को चीनी ज़ुबान सिखाने और दोनों मुल्कों के अवाम को करीब लाने के लिए नेक मकसद पर काम कर रहे थे। वज़ीर ख़ारजा ने चीनी दोस्तों की सलामती और हिफाजत यकीनी बनाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्क हर चैलेंज का मिलकर मुकाबला करेंगे और पहले से मजबूत होकर सामने आएंगे। सेक्रेटरी ख़ारजा सुहेल महमूद ने अपने तासुरात में कहा कि पाकिस्तान और चीन बाहमी एतमाद और करीबी ताउन के इसी जज्बे के तहत मिलकर काम करते हुए दहशतगर्दी को शिकस्त देंगे। चीन की नाज़िम उल-उमूर पेंग शिंगहुई ने इस मौके पर कहा कि कराची यूनिवर्सिटी हमले में हलाक चीनी असातिज़ा पाकिस्तान में चीन के सकाफती सफ़ीर थे और उनके नुमायाँ कारनामे दोस्ती की इस तारीख़ में रकम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि इस वाक़े के ज़िम्मेदारों को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने के लिए हम पाकिस्तान के मिलकर मुकम्मल तहक़ीक़ात करेंगे। चीन की नाज़िम उल-उमूर ने कहा कि उनका मुल्क पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की में ताउन जारी रखेगा। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी एतमाद और ताउन और CPEC को नुकसान पहुँचाने की तमाम कोशिशें नाकाम होंगी। वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निजी मकामात पर जलसों की इजाज़त नहीं देगी। उन्होंने आज एक बयान में कहा कि अगर लोग अपनी निजी ज़मीन जलसों के लिए देने को तैयार नहीं हैं तो वज़ीर दाखिला को इसके ज़िम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। वफाकी वज़ीर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह से कहा कि वो निजी अराज़ी की मालिक मसीही बरादरी के जज्बात का एहतराम करें। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ نوجوان انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں فری لانسنگ کے ذریعے ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ آج اسلام آباد میں فری لانس میلے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی نے تمام شعبوں میں انقلاب برپا کر دیا ہے اور اس میں مثالی تبدیلی لانے کی صلاحیت موجود ہے۔ صدر نے آئی ٹی کے شعبے میں بڑھتے ہوئے مواقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے نوجوانوں کی فنی مہارت بڑھانے پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں تمام صنعتوں کے لیے جدید ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے اور ملک کی ترقی کے لیے ہمیں بھی اس پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ کے ایک پینل نے پاکستان کی طرف سے پیش کی گئی 2 قراردادوں کی منظوری دی ہے جن میں غلط معلومات کے خاتمے اور صحافیوں کے تحفظ پر زور دیا گیا ہے۔ پاکستان نے 77 ترقی پذیر ملکوں کے گروپ کے چیئرمین کی حیثیت سے یہ قراردادیں پیش کی تھیں۔ پاکستانی مندوب مریم شیخ نے کمیٹی آن انفارمیشن میں قراردادوں کے متن پر اتفاق رائے پیدا کرنے اور کئی امور پر مختلف نظریات اور مواقف کو ہم آہنگ کرنے کے لیے کی گئی کوششوں کی قیادت کی۔ دونوں قراردادیں اب منظوری کے لیے جنرل اسمبلی میں پیش کی جائیں گی۔ پاکستانی مندوب نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے اسرائیلی فوج کے ہاتھوں فلسطینی نژاد امریکی صحافی شیریں ابو عاقلہ کے قتل کی مذمت کی اور واقعے کی آزادانہ تحقیقات پر زور دیا۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ اسرائیلی تسلط کے خاتمے کے لیے فوری اقدامات کرے جو خطے میں تنازع، کشیدگی اور عدم استحکام اور پورے عالم اسلام کے لیے انتہائی تشویش کا باعث ہیں۔ آج پشاور کے علاقے پشتخارہ میں محکمہ انسداد دہشت گردی کی خفیہ معلومات پر مبنی ایک کارروائی میں پشاور میں کوچہ رسالدار بم دھماکے کے منصوبہ ساز سمیت 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ محکمہ انسداد دہشت گردی کی جانب سے جاری کیے گئے ایک پریس ریلیز کے مطابق دونوں دہشت گردوں کا تعلق ایک کالعدم تنظیم سے تھا۔ دہشت گردوں کے قبضے سے ایک خودکش جیکٹ، 2 پستول اور 4 دستی بم برآمد ہوئے ہیں۔ آج صبح ضلع خضدار کے علاقے رستم آباد میں ایک ٹرک اور آئل ٹینکر کے تصادم میں 6 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے۔ لاشوں اور زخمیوں کو قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ بھارت کی سپریم کورٹ نے بھارتی حکومت، مقبوضہ جموں کشمیر کی کٹھ پتلی انتظامیہ اور الیکشن کمیشن سے مقبوضہ علاقے میں لوک سبھا اور اسمبلی کے حلقوں میں رد و بدل کے لیے حد بندی کمیشن کے قیام کے فیصلے سے متعلق جواب طلب کر لیا ہے۔ بھارتی حکومت کے اس فیصلے کو 2 کشمیریوں نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے۔ عدالت کے 2 رکنی بینچ نے متعلقہ فریقوں کو نوٹس جاری کر کے 6 ہفتوں میں جواب طلب کر لیا۔ درخواست سری نگر کے رہائشی حاجی عبدالغنی خان اور ڈاکٹر محمد ایوب متو نے دائر کی، جس میں حد بندی پینل کے قیام کو چیلنج کیا گیا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن اور جرمن چانسلر اولاف شالز نے ٹیلی فون پر یوکرین میں جنگ سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا ہے، جس میں انسانی پہلوؤں پر زور دیا گیا ہے۔ کرملن نے ایک بیان میں کہا ہے کہ صدر پوٹن نے روس کی خصوصی فوجی کارروائی کی منطق اور بڑے مقاصد پر تفصیلی روشنی ڈالی اور شہریوں کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے روس کی طرف سے کیے گئے اقدامات پر گفتگو کی۔ ریڈیو پاکستان آج سپہر 3:30 بجے اپنے قومی نشریاتی رابطے پر معروف نعت خواں منیبہ شیخ کی برسی کے سلسلے میں ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ 4:05 پر قومی نشریاتی رابطے کے ایک اور پروگرام میں ایک فیچر نشر کیا جائے گا۔ موضوع ہے زرعی زمینوں پر آباد کاری اور ہفتہ وار سلسلہ ہے ماحولیاتی تبدیلی اور پاکستان۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ میدانی علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ تاہم ملک کے جنوبی اور وسطی میدانی اضلاع میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ ادھر بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوار اور کشمیر میں کہیں کہیں شام اور رات کے اوقات میں گرد آلود ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور کراچی 42 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 46، پشاور اور مظفر آباد 41، کوئٹہ 37، گلگت 33، مری 31، سری نگر 29، جموں 42 اور لیہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم آج متحدہ عرب امارات کا دورہ کر رہے ہیں، جہاں وہ صدر شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان کے انتقال پر تعزیت کریں گے۔ وزیر خارجہ نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ چین پاکستان سدا بہار تدبیراتی شراکت داری کے دشمنوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ حکومت پاکستان تحریک انصاف کو نجی ملکیتی مقامات پر جلسے کرنے کی اجازت نہیں دے سکتی۔ صدر نے انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں بڑھتے ہوئے مواقع سے استفادہ کرنے کے لیے نوجوانوں کو ہنرمند بنانے پر زور دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ایک پینل نے پاکستان کی طرف سے پیش کی گئی 2 قراردادوں کی منظوری دی ہے، جن میں غلط معلومات کے خاتمے اور صحافیوں کے تحفظ پر زور دیا گیا ہے۔
آج صبح ضلع خضدار کے علاقے رستم آباد میں ایک ٹرک اور آئل ٹینکر کے تصادم میں 6 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیسرز پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔